अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और रियासत के साथ आपका होस्ट चौधरी वसीम अरशाद हाज़िर खिदमत है। सियासत पे बहुत बात करते हैं, लेकिन आज हम रियासत पाकिस्तान में एक वो इशू की बात करने जा रहे हैं कि जो हमारे लिए सबसे मुक़द्दस फ़रीज़ा माह रमज़ान का महीना, क्योंकि ये चल रहा है, और माह रमज़ान में अगर बात करें तो अब आखिरी अशरा की जो आमद है वो हो चुकी है। ताक रातों का सिलसिला भी जो है वो अब आगे आने वाले दिनों में जारी रहेगा। ताक रातें हमारे लिए बहुत एक अहमियत की हामिल हैं, हमारे लिए बख्शिश नजात की रातें हैं, जो हज़ार रातों से अफजल रात भी इस रात में कही गई है, इन ताक रातों में। और इस हवाले से जो मुसलमान हैं वो खुसूसी इबादत का अहतमाम करते हैं, सहरी इफ्तारी का अहतमाम करते हैं। तो आज के इस रियासत पाकिस्तान में हम लोग अगर साहिवाल की बात करें तो अहलियान साहिवाल भी जो रमज़ानुल मुबारक की आखिरी ताक रातों का अशरा जो है वो मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मना रहे हैं। आज साहिवाल में मैं मौजूद हूँ, जहाँ पे खिदमत कमेटी, जो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के नाम से भी जानी जाती है, एक सियासी पार्टी है, लेकिन इनका और बाकी सियासी पार्टीज़ का क्या फ़र्क है? ये पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग अहलियान मुसलमान के लिए, अहलियान इस्लाम के लिए इन ताक रातों में, ना सिर्फ ताक रातों में बल्कि थ्रू आउट जब से रमज़ान मुबारक की आमद हुई है, सहरी और अफ्तारी का इंतज़ाम कर रही है। और इसी हवाले से आज भी हम यहाँ पे मौजूद हैं कि आज ताक रात के हवाले से स्पेशल यहाँ पे इबादत का भी एहतमाम किया गया पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से, और साथ साथ एक ग्रैंड जो सहरी है उसका भी यहाँ पे बंदोबस्त किया गया। मेरे पीछे अगर आप देखें तो देगें जो हैं वो चढ़ाई जा रही हैं, खाना जो है वो पक रहा है, पकवान जो है वो उसकी तैयारी चल रही है। थोड़ी देर के बाद जो सहरी का आगाज़ जो है यहाँ पे कर दिया जाएगा। इसी हवाले से पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग खिदमत कमेटी के जो ओहदेदारान हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं, उनसे हम पूछते हैं। पहली बात तो ये पूछेंगे कि ये आइडिया उनके पास कहाँ से आया, उसके बाद आगे जो है इस पर हम बात करेंगे। अरशद साहब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताएँ कि पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग को ये आइडिया आया कहाँ से कि रियासत पाकिस्तान में सियासत करने वाली पार्टियाँ तो बहुत हैं, लेकिन फलाही कामों के लिए जो सियासतदान हैं वो इतना आगे नहीं हमें नज़र आते, और अगर आते भी हैं तो वो फ़ोटो सेशन तक महदूद रहते हैं। लेकिन आपने रमज़ान शरीफ से पहले ये जो सहरी और अफ्तारी का बंदोबस्त किया मुसलमानों के लिए, गुरबा के लिए, इसका बेसिकली आइडिया कहाँ से आया? अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मीडिया के भाइयों का सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह आपकी मोहब्बत शफ़क़त कबूल फरमाए। इस वक्त ये हमारे पुराना दौर जो चलता था तो उसमें ये चीज़ थी कि खिदमत करनी है, खिदमत की सियासत होती थी। तो लोग इस वक्त महंगाई से, सहरी से दूर हैं, सहरी प्रोवाइड नहीं कर सकते। तो इस हवाले से हमने कोशिश की, हमारी कोशिश थी कि लोगों तक सहरी पहुंचाई जाए। तो अल्लाह का शुक्र है आज पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग लाखों की तादाद में, हम बातें नहीं करते, हम काम करते हैं, अल्लाह का शुक्र है। और हमारा काम और काम बोलकर बताता है कि हम काम कर रहे हैं। आज लाखों लोगों को सहरी पहुंचाई जा रही है। सिर्फ साहिवाल की बात करें तो हमारी कितनी टीमें, 100 से प्लस टीमें हैं जो इस वक्त सहरी पहुंचाने में लोगों के घरों तक, हॉस्पिटलों तक, कच्ची आबादियों तक, हर जगह पर, जिस जगह पर भी लोग डिमांड करते हैं कि हमें सहरी चाहिए, जो रोज़ा रखना चाहता है हम उसके घर तक सहरी पहुँचाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको कबूल करे। जी बिल्कुल, आपने जैसे फरमाया, मेरा सवाल वहीं पे खड़ा है कि सियासतदान या सियासी पार्टियां अपने वोट्स की खातर बहुत सारी शोबदाबाजी भी करती हैं। असल में पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग को इस काम का ख्याल कहाँ से आया? हम लोगों को यही तो सियासत सिखाने आए हैं कि सियासत खिदमत का नाम है। आज जो सियासत गटर और सोलंग की सियासत हो रही, ये सियासत नहीं है। बनी इसराइल के नबी जो सियासत करते थे वो सियासत ये थी, लोगों को खाना खिलाना, लोगों को सहरियाँ करवाना, लोगों को अफ्तारियाँ करवाना, भूखों को खाना खिलाना, यतीमों के सरों पर हाथ रखना। और अल्लाह की मेहरबानी से आज पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग इसी पर ईमान रखती है कि लोगों की खिदमत करनी है। वोट लेना बाद का मसला है, पहले लोगों को रिलीफ देना मसला है, और वो अल्लाह की मेहरबानी से हम दे रहे हैं। सहरियाँ करवाना तो ये तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और ये सहाबा कराम सहरियाँ एक दूसरे को करवाते थे, अफ्तारियाँ एक दूसरे को अपने दस्तरखान पर बुलाकर करवाते थे। आज उसी सुन्नत को हम जिंदा कर रहे हैं अल्लाह की मेहरबानी से। ये सियासत में हम चेंज ला रहे हैं, सियासत को तब्दील कर रहे हैं। जो सियासत को गाली बना दिया गया, इस सियासत को इस गाली से पाक करके इसको अंबिया अलैहिस्सलाम की सियासत बनाने के लिए ये सारे काम हो रहे हैं। अच्छा, आज की ताक रात के हवाले से भी थोड़ा सा हम बात करेंगे, लेकिन शुरू से अगर हम थोड़ा सा बात करें
کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کیا اس کے یہ منشور میں بھی شامل ہے؟ کیونکہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ آپ نے یہ سحری افطاری سے پہلے آپ کا کوئی سستا رمضان سے پہلے سبسہ کو تندور وغیرہ کو اس طرح کا کوئی سسٹم بھی آپ نے شروع کیا مرکزی مسلم لیگ نے؟ جی، پاکستان مرکزی مسلم لیگ غریب کو ختم نہیں کرنے آئی، غربت کو ختم کرنے آئی ہے۔ ہمارا نعرہ یہ ہے کہ ہم غربت کو ختم کریں گے، اور اللہ کی مہربانی سے اس کا عملی کام ہم نے یہ کیا ہے۔ سستے تندور کربلا روڈ پر آپ چلے جائیں ساہیوال میں، اور غازی آباد میں چلے جائیں، چیچا وطنی میں چلے جائیں، کسوال میں چلے جائیں، میرداد مافی میں چلے جائیں، اس کو ہم چکوک تک لے کر جا رہے ہیں۔ سستا تندور، سستے سبزی بازار، سستے بازار، لوگوں کے لیے دالیں، سبزیاں، چینی، ہر چیز ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں ہم اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریلیف دیں۔ اور مجھے ایک بندے نے سوال کیا کہ جی آپ سستے تندور سے کیا ریلیف دیں گے؟ تو ایک گھر کے 10 اگر افراد ہیں تو وہ 20 روپے کی روٹی لیتے ہیں، ڈیلی کی 30 روٹیاں لیتے ہیں تو 600 روپے میں لیتے ہیں۔ اگر وہ ہمارے تندور پر آ کر لیتے ہیں تو وہ 10 روپے کی روٹی ہے، 9000 روپے کا ہم منتھلی ایک غریب گھر کو ریلیف دے رہے ہیں، جو حکومتیں نہیں دے رہی۔ تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہم سیاست کو چینج کرنے آئے، اور چینج کرنے کے لیے صرف باتیں نہیں کر رہے، اس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ جی بالکل ناظرین، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے جو گراس روٹ لیول پہ جو ایک بیسک چیز جو گھروں کو چاہیے ہوتی ہے، کھانا، روٹی، جس کے لیے آج بھی لوگ لائنوں پہ لگے ہیں، آٹے کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے اس عمل کو سراہا جانا چاہیے، کیونکہ انہوں نے وہ بیسک نیڈ جو ہے وہ لوگوں کے لیے شروع کی ہے، جس کے لیے آج ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ قطاروں میں لگی ہوئی ہیں۔ اچھا، آپ نے روٹی کا تو سسٹم کر لیا، تندور بھی آپ نے لگا دیے، تھوڑا سا کیونکہ پیچھے کھانا بھی پک رہا ہے، آپ نے روٹیوں کا کر لیا۔ آج کل لائنیں بہت لگی ہوئی ہیں، لمبی لمبی لائنیں، ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ جا کے آٹے کے لیے در بدر ٹھوکریں کھا رہی ہیں۔ کیا پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے پاس اس کا کوئی نعم البدل ہے؟ انشاءاللہ ہم اس کے اوپر کوشش کریں گے۔ پاکستان دنیا کا وہ ملک ہے جو 6 نمبر پر ہے گندم کی پیداوار میں، اور آج اس کی حالت یہ کر دی گئی ہے کہ 10 کلو آٹے کے لیے ہماری مائیں بہنیں صبح سے لے کر شام تک آٹے کی لائن میں لگی ہوتی ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم آپ کو بازار دیں گے جس میں سستا آٹا عام کریں گے، کوشش کریں گے کہ سستا آٹا عام ہو جائے اور ہر بندے کی پہنچ تک یہ معاملہ چل جائے، تو اس کے لیے کوشش جاری ہے۔ انشاءاللہ آپ دعا کریں، آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے جا رہے ہیں۔ جی بالکل ارشد صاحب، باتیں تو بہت ہیں، سیاسی باتیں بھی اور ریاست کی باتیں بھی، کیونکہ آج تاک رات کے لیے آپ سحری کا بندوبست کرنا جا رہے ہیں۔ ہمارے ناظرین کے لیے سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ ایسٹیمیٹڈ کتنے بندوں کی سحری کا آج آپ انتظام کریں، کیونکہ آپ نے نام دیا گرینڈ سحری یہاں پہ خدمت کمیٹی جو ہے وہ کر رہی ہے۔ آج اللہ کا شکر ہے ساہیوال میں ہزاروں لوگوں کی سحری کا انتظام آپ کے سامنے، ہمارے 100 سے پلس پوائنٹ ہیں جن پوائنٹوں سے ہماری سحری تقسیم ہوتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، یہ صرف ساہیوال میں ہزاروں سے اوپر ہے، اور آج جو ہم نے پاکستان میں آج صبح کی سحری جو لوگوں کو کروائی ہے وہ لاکھوں میں ہے۔ 10.5-11 لاکھ لوگوں کو سحری کروائی ہے۔ کوئی سیاسی جماعت آئے میدان میں، کوئی اتنا دعویٰ کرے، گورنمنٹ آئے، گورنمنٹ دعویٰ کرے کہ ہم نے یہ کیا ہے، تو اللہ کا شکر ہے الحمدللہ ساہیوال میں ہزاروں لوگ، ساہیوال کے غریب عوام بول کر آپ کو بتائیں گے کہ ہمارے گھر میں دروازے کے اوپر باعزت طریقے سے پکی پکائی سحری ڈیلی ہم کو وقت کے اوپر ملتی ہے، اور ہم اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر سحری کرتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے ہزاروں لوگ آج انشاءاللہ سحری کریں گے، اور اس کے لیے آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں موجود ہیں، دیگیں تیار ہو رہی ہیں، اللہ کی مہربانی سے ٹیمیں تندور پر ہیں، اور ٹیمیں پیکنگ کے لیے بھی پہنچ چکی ہیں۔ یہ ساری ٹیمیں آپ کو لوگ نظر آ رہے ہیں، تو انشاءاللہ ہزاروں لوگوں کو آج سحری کروائی جائے گی انشاءاللہ۔ آج کیونکہ تاک رات بھی ہے، عبادت کی رات ہے، بخشش کی رات ہے، تو کیا آج جو آپ کا یہ مرکزی آفس ہے یہاں پہ کوئی اعتکاف کا بھی سسٹم کیا گیا ہے، کوئی عبادت کا بھی سسٹم یہاں پہ کیا گیا؟ جی، اعتکاف کے لیے بھی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، مختلف مساجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان تک بھی سحری پہنچائیں گے۔ ہماری مسجد میں بھی انتظام ہے، ساری رات مسجد کھلی رہے گی، لوگ آ جا رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے، کوئی نفل نوافل ادا کر رہا ہے، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، کوئی بیٹھا دعائیں کر رہا ہے، یہ سلسلہ بھی اللہ کی مہربانی سے چل رہا ہے۔ اور ان کے لیے مساجد میں سحری کا اہتمام بھی اللہ کی مہربانی سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے کیا ہے، اور انشاءاللہ یہ نہیں کہ آج گرینڈ سحری، یہ ہماری پہلے رمضان سے لے کر آج کے دن تک چل رہی ہے، اور پورا رمضان چلے گی انشاءاللہ۔ جی ناظرین، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ خدمت کمیٹی یا پاکستان مرکزی مسلم لیگ جو ہے وہ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے۔ یہاں پہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے مقامی عہدیداران بھی موجود ہیں، تھوڑی سی ان کے ساتھ سیاسی گفتگو بھی کر لیتے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا ایکچولی قیام کب ہوا؟ یہ 2018 میں ہمارا پراپر قیام ہوا ہے، اس سے لے کے اب تک الحمدللہ خدمت کے وسیع آپ کو ہمارے پاس فرشتے ہیں جو الحمدللہ بغیر کسی
ऑफिस बियर होने के हमने की हैं, वो 2018 में इसका वजूद हुआ है। वैसे आजकल फरिश्ते ही फरिश्ते नज़र आते हैं, क्योंकि इब्लीस तो झगड़ा गया है, तो क्या इस काम को या इन फरिश्तों को कल को वोटों के लिए भी फिर आप इस्तेमाल करेंगे? नहीं, ऐसी बात नहीं है। हमारा एक ही मंशूर है, सियासत बराए इबादत, सियासत बराए खिदमत। हम खिदमत कर रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं, परफॉर्मेंस दे रहे हैं और मैदान में आएंगे। जब मैदान में आएंगे लोग देख लेंगे कि भी कौन झूठा है कौन सच्चा है। आज 11-12 लाख पे हमारी अल्हम्दुलिल्लाह आज सुबह की सैरी बंद हुई है। कोई पूरे पाकिस्तान में 47 से लेके 2023 जा रहा है, कोई एक बंदा भी इस बात को क्लेम कर दे कि उसने इतनी बड़ी सहरी या अफ्तारी करवाई हो। खिदमत का जज्बा जो है वो बराए इसाले सवाब है या बराए वोट है 2023 के इलेक्शन के लिए? अच्छा, ये बड़ा एक ना अजीब कंसेप्ट है हमारे मुआशरे में सियासत के हवाले से। सियासत अंबिया ने नहीं की, हमारे मुआशरे असल में ना लोगों को ये बता दिया गया है कि सियासत सिर्फ इसलिए की जाती है कि वोट देने। अंबिया कराम ने नहीं सियासत की। अंबिया कराम से कौन बड़ा सियासतदान जो आज बैठे हुए हैं ऐवानों में, वो अंबिया कराम से बड़े सियासतदान। अल्हम्दुलिल्लाह हम अंबिया की सियासत को लेके आए हैं। हम ये गंदी सियासत को, गाली वाली सियासत को लेके नहीं, एक दूसरे की माएँ बहनें आप बाज़ारों में नीलाम करने वाली सियासत लेके नहीं, हम अंबिया कराम की साफ़ सुथरी खिदमत वाली सियासत पे। और अंबिया कराम की सियासत को देख लें, वो रात को उठ के खुद गरीबों के घरों में जाके राशन तकसीम किया करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हम उसका एक नमूना पेश कर रहे हैं। हम उन जैसे तो नहीं हैं, मगर उनके फॉलोअर्स हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम उनके फॉलोअर्स होने के नाते यही काम कर रहे हैं। अभी देख लें रात का क्या पैर है, हमारी सहरियाँ तैयार हो रही हैं। इंशाल्लाह आप शाम में आएंगे, ज़ोर के बाद हमारी इफ्तारी तैयार होनी शुरू हो जाएगी। पूरा दिन दोस्त रोज़ा भी रखते हैं, खिदमत भी करते हैं। और सबसे बड़ी बात कि अल्हम्दुलिल्लाह हम बापर्दा माओ बहनों की तजलील नहीं होती, जो इस वक्त गवर्नमेंट कर रही है, ऐसे तजलील नहीं होगी इंशाल्लाह। उनके घरों में उनको भी नहीं पता होता कि भी कौन हमें दे रहा है। वो जाते हैं, उनके बच्चे अगर हमें बता दिया ना कि ये साथ वाले घर भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अगले दिन उनके लिए भी जाती है। और रोज़ाना की बुनियाद पे इसमें इजाफा हो रहा है। हमें इवन के स्टूडेंट्स जो बच्चे बाहर शहर से पढ़ने आए हैं, डिज़र्व करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हॉस्टलों में भी जा रही हैं, लारी अड्डा में जा रही हैं, मुसाफिरों में जा रही है, हस्पतालों में जा रही है। हमने देखे जो अस्पताल में एक बंदा है वो काड़ा से आया, हमने उससे वोट तो नहीं ना लेना साहिवाल में बैठ के, उसकी खिदमत हो रही है। जो बच्चा अब आया है बिलफर्दा मुल्तान से यहाँ पर पढ़ने या पाकपतन से पढ़ने, उसने हमें वोट तो नहीं ना थाईवाल में देने। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सियासत को इबादत समझ के बंदे को करना चाहिए। अच्छा, ये तो आपने अपना पहला स्टेप आवाम को बता दिया, आपने सस्ता तंदूर जो है वो लगवा दिया, आपने सहरी इफ्तारी का सिस्टम रमज़ानुल मुबारक में कर लिया। ईद करीब है, ईद के बाद ज़ाहिर बात है लोग फिर रूटीन में आ जाएंगे। इससे हटके कोई मंशूर है आपका आवाम के लिए, गुरबा के लिए कोई इससे हटके कोई तालीम का या उन माओ बहनों के लिए घरों में कोई ऐसा सिस्टम लगाने का कि जिससे वो इज़्ज़त से अपनी रोज़ी रोटी कमा सकें? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास हर चीज़ का अल्हम्दुलिल्लाह हल है। इससे पहले हमने आपको बताया कि सस्ता तंदूर हम शुरू कर चुके हैं, उसके साथ सस्ते बाज़ार भी शुरू कर दिए हैं। इसके साथ साथ जो बंदे डिज़र्व करते हैं उनको दवाई तक भी अल्हम्दुलिल्लाह हम प्रोवाइड कर रहे हैं। राशन भी अब पिछले दिनों में हमने राशन की भी तकसीम किया। हम सर्वे करती हमारी टीम, जो डिज़र्व पर्सन होता है उस राशन भी, बीमारों का इलाज भी, हर तरह से। अब आपने सवाल किया रोज़गार का, हमारे लिए उसके लिए भी प्लान है इंशाल्लाह। अभी चूँकि बाबरकत महीना है, हम इसमें खिदमत कर रहे हैं। ये जैसे ही ख़त्म होगा तो इंशाल्लाह हमारा वो पहले भी प्रोग्राम चलता था फ्री दस्तरखान का, इंशाल्लाह वो दोबारा शुरू हो जाएगा रमज़ान के बाद। उसके अलावा जो फाइनेंशियल क्राइसिस है ना लोगों का, अपनी जॉब के हवाले से या कमाई के हवाले से, उसके लिए हमारे पास प्लान है जो हम बाद में शुरू करेंगे। अच्छा, हर चीज़ के लिए फ़िनांस, आपने फ़िनांस की बात की, फ़िनांस बहुत अहमियत रखता है। आपके पास बजट भी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। सोर्स ऑफ इनकम कहाँ से जनरेट हो रहा है? जी बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। अच्छा, बात ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये अरशद भाई हमारे पास खड़े हैं, तो हमने ये जब सैलाब आया ना जी, इसी साहिवाल से इन्हीं दोस्तों से पैसे इकट्ठे करके करोड़ों रुपए का सामान ज़रूरतमंद को पानी के अंदर में दिया जाए। पानी कश्तियों में जाते थे, ये सामान उतारते और पानी में ही जाके लोगों के घरों तक पहुंचाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे पास बहुत से मुखय्यर हज़रात मौजूद हैं जो करना चाहते हैं काम। असल यानी कि सालाना आपका एस्टिमेटेड बजट कितना है? सर इसका कोई पता नहीं, ये बढ़ता भी रहता है।
کیونکہ ضرورت مند بڑھتے رہتے ہیں, لوگ اس قافلے میں جوک دور جوک آتے رہتے ہیں. اس کا کوئی سر ہم اسٹیمیٹ نہیں دیتے آپ کو. یہ الحمدللہ جس کی کتنی ضرورت ہے اللہ اس کا انتظام کر دیتا ہے الحمدللہ. نہیں, ہمارے کہنے کا مقصد یا ہمارا اس میں بات کرنے کا ارشد صاحب سے پوچھتا ہوں میں اس حوالے سے, کیونکہ بجٹ کے اوپر بھی بہت ساری ڈیبیٹس ہوتی ہیں, یا کچھ ایسے مخیر حضرات جو آپ کے اس اچھے اقدام میں آپ کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ سوال ہم کرنا چاہ رہے ہیں کہ بجٹ کا انتظام کیسے ہوتا ہے, اور اگر کوئی بندہ آپ کو فنڈ دینا چاہے تو وہ کس طریقے سے آپ سے رابطہ کر سکتا ہے؟ اس میں مختلف معاملات چلتے ہیں. ایک تو شریعت نے بجٹ دیا ہے کہ فصل کے اوپر عشر دینا ہے, مال کے اوپر زکوٰۃ دینی ہے. یہ شریعت نے ایک بجٹ دے دیا غریبوں کے لیے, مسکینوں کے لیے, یتیموں کے لیے, سب کے لیے. اور میں ایک چیز پہ ایمان رکھتا ہوں کہ جس جگہ پر کھانے والے زیادہ ہوتے ہیں, غریب زیادہ ہوتے ہیں, اللہ رب العزت نے وہاں مخیر حضرات بھی اتنے ہی پیدا کیے ہوتے ہیں, دینے والے بھی اتنے ہی زیادہ ہوتے ہیں. اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ آپ جتنا تقسیم کریں گے اللہ رب العزت اتنا دیتا جائے گا. میں یہ سوچتا ہوں, پہلی سحری پر میں نے سوچا تھا کہ ہم کیا کریں گے, پہلی سحری کے لیے ہمارے پاس سامان نہیں ہے, تو ہم نے تھوڑا سا شروع کیا تھا, آج ہم ہزاروں میں پہنچ چکے ہیں. اور اللہ کی مہربانی سے یہیں کے جو ہمارے خدمت کمیٹی کے لوگ ہیں, مخیر حضرات ہیں, وہ ہمیں یہ ڈونیٹ کرتے ہیں اور ہم آگے ڈونیٹ کر رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ مخیر حضرات آئیں, وہ اپنے ہاتھوں سے تقسیم کریں, ہم ان کو سروے کر کے ایسے لوگ دیتے ہیں جو واقعتاً مستحق ہیں اور جن تک مال پہنچانا چاہیے. یتیم بچے بھی دارالیتامہ بھی موجود ہیں. تو یہ سارا سلسلہ اللہ کی مہربانی سے چلتا ہے مخیر حضرات کے تعاون سے. اللہ انہیں جزائے خیر دے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا کرے. ناظرین, آپ نے باتیں سنی خدمت کمیٹی کے جو اراکین ہیں, جو عہدیداران ہیں. پیچھے آپ کو میں دکھانا چاہتا ہوں کہ اہلیان اسلام کے لیے کھانا جو ہے وہ یہاں پہ تیار ہو چکا ہے. آج کا اس پروگرام کا یہ مقصد یہاں پہ آپ کو صرف دکھانا تھا کہ اسی ریاست میں جہاں پہ ہم سیاست کی باتیں کرتے ہیں, جہاں پہ ہم ریاست کی بہت ساری برائیوں کی باتیں کرتے ہیں, تو اسی ریاست کے اندر ایسی پارٹیز بھی اجاگر ہو چکی ہیں, ایسی پارٹیز بھی معرض وجود میں آ چکی ہیں جو انسانی خدمت کے جذبے کو لے کے چل رہی ہیں. ووٹ سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہے, ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کی خدمت کریں, وہ دین کی خدمت کریں, وہ اس غریب عوام کی خدمت کریں. کیونکہ جس طرح کے آج پاکستان میں یا ہمارے ریاست پاکستان میں حالات چل رہے ہیں, ہمارے غریب غربا جو ہیں وہ ایک روٹی کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, لائنوں میں لگ لگ کے آٹا لے رہے ہیں. تو ان جیسی پارٹیاں, پاکستان مرکزی مسلم لیگ جیسی پارٹی, خدمت کمیٹی جیسی کمیٹی, جو لوگوں کو عزت اور تکریم کے ساتھ ان کے گھر کی دہلیز کے اوپر, کہ ان کو گھر سے باہر بھی نہیں نکلنا پڑتا, اور ان کا کھانا ان کے گھر کے اندر پہنچایا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. کھانا جو ہے وہ تو بس اب تقریباً ریڈی ہے, سحری کا بھی ٹائم ہونے کو جا رہا ہے, لوگوں نے سحری بھی کرنی ہے. آج کے پروگرام سے مجھے آپ اجازت دیجیے, انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.